अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कंवल। तो आज सुबह का आगाज़ हो गया है और इस सुबह का आगाज़ हम करते हैं अच्छी बात के साथ, ताकि हमारा जो पूरा दिन है वो एनर्जेटिक रहे, अच्छा गुजरे और हम सब अपने पूरे दिन को एंजॉय कर सकें और पॉजिटिविटी के साथ अपनी ज़िंदगी को जी सकें। तो आज की अच्छी बात शामिल करते हैं कि एहसास की अगर बात की जाए तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और अफसोस की बात ये होती है कि लोग हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे मॉडर्न दौर आ गया है, टेक्नोलॉजी का दौर आ गया है, तो उसी तरह से इंसान के अंदर से भी किसी हद तक एहसास की कमी जो है ना वो हो चुकी है। क्योंकि अक्सर लोग अपने रिश्तेदारों का ख्याल नहीं करते, अपने हमसायों का ख्याल नहीं करते, ज़रूरतमंदों का दुख दर्द और एहसास नहीं करते। हम अपना तो पेट भर लेते हैं, अपने खाने पीने का ख्याल रखते हैं, अपने बच्चों का रखते हैं, लेकिन हमारे जो इर्द गिर्द लोग मौजूद हैं, इवन जो हमारे इर्द गिर्द जानवर मौजूद हैं, हम उनका एहसास नहीं करते, हम उनका ख्याल नहीं करते। और ये बहुत छोटी छोटी चीज़ें हैं कि जिनकी वजह से अगर हम वो अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लें, जैसे कि किसी भूखे को खाना खिला दें, चलते फिरते लोगों की मदद कर दें, आपको लगे कि ये शख्स वाकई आपकी मदद का मुंतज़र है। कुछ सफ़ेद पोश लोग होते हैं, अगर आप उनकी मदद कर दें। और फिर देखें ना, बहुत छोटी छोटी चीज़ें, जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे घरों में वो चिड़िया और जो है वो परिंदों के लिए हम दाना रख देते हैं, पानी रख देते हैं, रोटी जो बच जाए वो तोड़ के डाल दें तो वो जानवर खा लेते हैं। ये एहसास है। जब ये एहसास आपकी ज़िंदगी में होगा तो ना सिर्फ इसका आपको अजर और सवाब मिलेगा, बल्कि जो बेहिसी पर आपको शर्मिंदगी उठाना पड़ती है, जो आपकी ज़िंदगी में मसाइल आते हैं, जब आप लोगों का एहसास नहीं करते तो आपका भी कोई एहसास नहीं करता। तो ये सारी चीज़ें दोनों तरफ से होती हैं। तो दूसरों को जब आप मुश्किलात से निकालेंगे तो लोग भी आपकी मदद करने के लिए मुश्किल वक्त में तैयार होंगे। और सबसे बढ़कर कोई करे ना करे, इसका सिला अल्लाह ताला देगा। तो दूसरों का एहसास करें, उनका हाथ बटाएं, उनकी मदद करें, उनकी मुश्किलात आसान करें। दूसरों की मुश्किलें आसान करने से अल्लाह ताला आपकी मुश्किलों को आसान कर देता है। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। आयशा, आपकी तरफ सवाल लेके सबसे पहले यही बढ़ते हैं जो मैं आपसे बात कर रही थी। क्या आप राय रखती हैं इस बारे में, क्या कहना चाहेंगी? देखिए रमशा, एक्चुअली ये एक ज़ात का, इंडिविजुअल का सवाल है। सी व्हाट हैपन्स इन अ रिलेशनशिप, सबसे पहले तो इंसान को देखना है कि आपके लिए रिलेशनशिप अहम है या पैसा। किसी भी ख़ानदान में जो पैसे की मूवमेंट है उससे पता चलता है कि वैल्यू सिस्टम क्या है उस ख़ानदान का या उस नस्ल का। उसने कुरान में कहा कि अल्लाह ने नस्लें बनाई ताकि तुम्हारी पहचान कर सकूं। तो जब हम आपने आम तौर पे माशरे में यही देखा है कि किसी ख़ानदान के बारे में ऐसी बात सुनते हैं कि जी पैसे की वजह से खुदा ना करे आपस में चपकलिश हुई, तो यू अंडरस्टैंड कि जी उस फैमिली का वैल्यू सिस्टम कैसा होगा। इट कम्स ऑन द एंटायर फैमिली। और अक्सर हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं माशरे में ही कि ख़ानदान के अंदर पैसा कहाँ आता है और किधर से निकलता है और किधर जाता है। दैट्स एक्चुअली देयर एंटायर वैल्यू सिस्टम। और ये डिफाइन करता है रिलेशनशिप कोई भी हो, वो ट्रांजैक्शन की तरह होता है। जैसे पैसे में आप देखते हैं कि जी देयर इज अ वैल्यू ऑफ मनी, इसी तरह रिलेशनशिप्स में भी आपकी ट्रांजैक्शन कभी आपकी वैल्यूज़ की, कभी आपकी फीलिंग्स की, कभी आपकी ट्रस्ट की, बहुत सारी चीज़ों की हम ट्रांजैक्शन कर रहे होते हैं। और कोई भी ट्रांजैक्शन कभी भी मुमकिन नहीं है जब तक दो तरफा ना हो। आहिस्ता आहिस्ता जितना इंसान में सब्र है, आहिस्ता आहिस्ता ये डाई डाउन हो जाती है। कोई एक चीज़ देता है, कोई दूसरी देता है, जिसके पास जो है। सम पीपल दे वैल्यू फीलिंग्स मोर, दे वैल्यू ट्रस्ट, एंड अदर्स दे वैल्यू मटेरियल थिंग्स। तो ये जब पैसा इन्वॉल्व होता है ना, तो आपका सही इम्तिहान शुरू होता है कि वेयर योर एंटायर सिस्टम लाइज, इज इट मनी और इज इट योर रिलेशनशिप। इंसान का भी, खानदान का भी, सबका ये ट्रायल है, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा आबिद साहब, क्योंकि आप इतना तजुर्बा रखते हैं, इतनी क्लोजली सारी चीज़ों को देखते रहे, सबसे ज़्यादा आपने किस तरह की केसेस देखे हैं? क्या मसाइल लेकर लोग आते हैं? जायदाद से रिलेटेड बच्चे आते हैं, वालिदैन आते हैं?
دیکھیے یہ پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا کہ اپنے اس پروگرام میں بڑا اہم موضوع ہے جس پہ ہم نے مجھے دعوت دی ہے. اس میں جس طرح ابھی عائشہ نے بات شروع کی ہے کہ میٹیریلزم اور قدریں کہاں گئیں. بنیادی طور پر دو طرح کی اولاد ہوتی ہے. ایک وہ اولاد ہے جسے جائیداد سے حصہ ملے نہ ملے, وہ سمجھتی ہے کہ والدین کی خدمت کرنا عبادت ہے اور وہ ان میٹیریل چیزوں میں نہیں پڑتی. ایک وہ اولاد ہے جو صرف اس لیے زندہ رہتی ہے کہ ہم نے اپنے والدین کی جائیداد میں سے حصہ لینا, اور پھر وہ اس کے لیے ہر جائز ناجائز طریقہ بھی اختیار کیا جاتا ہے. ان کی زندگی میں بھی کیا جاتا ہے, ان کے مرنے کے بعد بھی کیا جاتا ہے. ہمارے پاس عدالتوں میں بے شمار ایسے مقدمات ہیں. بڑا پینفلی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سب سے مشکل فیصلہ جو اس وقت عدالتوں میں ہمیں کرنا پڑتا ہے سول کورٹس میں, وہ یہ تقسیم جائیداد کے کیسز ہیں. جو بندہ قابض ہے جائیداد پر باپ کے مرنے کے بعد, وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اس کا بینیفٹ اٹھا رہا ہوں, نیچرلی اٹھا رہا ہوتا ہے. اگر کرایہ وہ پلازا ہے تو وہ پلازے کا کرایہ وصول کر رہا ہے, اگر وہ ایگریکلچر لینڈ ہے تو اس کا پروڈیوس لے رہا ہے, اگر وہ کوئی مکان ہے تو اس پہ بیٹھا ہوا ہے. تو سب سے زیادہ جو اس میں متاثرین ہے میرے خیال میں وہ ہماری عورتیں ہیں. اس میں بیوہ بابی ہوتی ہے, بہن ہوتی ہے, بیٹی ہوتی ہے. ہم نے یہ جو ہمارا کانسیپٹ تھا اسلامک کانسیپٹ, سورہ نساء بڑا واضح طور پر اللہ تعالیٰ نے حصے مقرر کر دی, کوئی گنجائش نہیں چھوڑی. مرد کا یہ ہے, عورت کا یہ ہے, بہن کا یہ ہے, بیٹی کا یہ ہے, خامد کا یہ ہے, ماں کا یہ ہے, باپ کا یہ ہے, ہر ایک کا حصہ مقرر. جب اتنی وضاحت سے قرآن پاک نے کہہ دیا کہ یہ حصے ملیں گے, تو اس میں یہ مینڈیٹری ہے, اس میں کوئی ifs and buts نہیں لگائے کہ یہ ملے گا یہ نہیں ملے گا, یہ ملنا ہے. لیکن اس کے باوجود کہ ہم سارے مسلمان ہیں, ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں, ہم حج بھی کرتے ہیں, زکوٰۃ بھی دیتے ہیں, لیکن جب وراثت کا معاملہ آتا ہے تو پتہ نہیں کہاں پرابلم کہاں آتی ہے. کہ میں نے بہت سے کیسز دیکھے ہیں, اور میرے کانوں میں اتنے سالوں میں, جب میں سول جج رہا ہوں, میں ایڈیشنل جج رہا ہوں, میں سیشن جج رہا ہوں, تو میرے کانوں میں وہ چیخیں آتی ہیں بیواؤں کی, یتیموں کی, جو عدالت میں کھڑے ہوتے ہیں, لیکن اس دوسری طرف ان کے تایا چچا, ان کے قریبی عزیز کھڑے ہوتے ہیں. ایک وقت ہوتا ہے جب ان کا باپ زندہ ہوتا ہے تو وہ سارے بالکل ایک پیج پر ہوتے ہیں اور ایک دوسرے کے لیے جان نچھاور کرتے ہیں. دا مومنٹ دیٹ گائے ڈائز, تو جو باقی اس کے بچتے ہیں یتیم بچے, بیوہ, وہ بڑی قسم پرسی میں زندگی ہم خوش دلی سے ادا کرنے کو تیار ہی نہیں ہیں. عدالتیں اس میں بہت سارا کوشش کرتی ہیں. ابھی انہوں نے قانون بھی بدلا 2012 میں, جو پنجاب پارٹیشن موویبل پراپرٹی ایکٹ آیا ہے 2012 میں, اس میں سیکشن ایک ہمارا ہے 14 جس میں باقاعدہ 6 ماہ کی مدت مقرر کر دی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے. ایکٹ میں لکھ دیا گیا کہ 6 ماہ کے اندر یہ اس کیس کا پراپرٹی کا پارٹی فیصلہ ہوگا. لیکن بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو رہا. بے شمار ڈیلنگ ٹیکٹکس ہیں, بے شمار ڈیوائسز ہیں, بے شمار ٹیکنیکس ہیں, جو ہر وہ آدمی جو جائیداد پہ قابض ہے وہ بغیر اس کو بھولے ہوئے کہ یہ میں نے آگے بھی جانا ہے, میرا کوئی صحابی ہونا آگے اللہ تعالیٰ کے پاس, وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں چونکہ قابض ہوں. اب یہ دیکھیں نا کہ یہ چیز اب جو آپ بات کر رہے ہیں عابد صاحب, عائشہ کے بیواؤں کے ساتھ ہوتا ہے, اور اکثر ہم نے یہی دیکھا ہے کہ جائیداد کے ایشوز میں بھائی یا جو ہے نا مرد حضرات تو لڑ بھڑ کے بھی اپنا حصہ نکلوا لیتے ہیں, ایک طرف سے دوسری طرف سے لائر ہوا اور جو ہے نا مسائل حل ہو گئے. لیکن وہ بیٹیوں کے حصے کیونکہ وہ اپنے گھروں کو چلی گئی ہیں, یا پھر جو ہے نا بیواؤں کے ساتھ جس طرح سے ہوتا ہے, یہ سب سے زیادہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ کیسز ہوتے ہیں. کیا لوگ ہیں یہ, ان کو اپنی آخرت نہیں عزیز, یا جو ہے نا اپنی بہن بیٹیوں کو ان سے چادر چھین لیتے ہیں, ان سے تحفظ چھین لیتے ہیں. ویسے تو بڑی غیرت مندی کی باتیں ہوتی ہیں. جی رمشا, بڑا اچھا ٹاپک ہے, جیسے سر نے عادل صاحب نے کہا, اٹس اے ویری گڈ ٹاپک. دیکھیے میں کل بھی ایک موٹیویشنل سیشن میں کہہ رہی تھی کہ جو ہماری سوسائٹی ہے اس نے کبھی ریئلائز نہیں کیا کہ جو انسان کا مائنڈ ہے وہ کوگنیٹیولی یعنی ریشنالٹی ہم میں 20% ہے, اور 80% وی آر ایموشنز. ہمارے جو ریاکشنز ہیں, ہمارے جو ایموشنز ہیں, ان میں لٹریسی ہی نہیں ہے. سر نے ایک جملہ جو مجھے بہت اچھا لگا, جو ہی سیڈ کہ جو محبت اور جو قدریں ہیں وہ سب ختم ہو جاتی ہیں جب پیسہ انوالو ہوتا ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہم یہی 50 60 70 سال کے اسپین کو اپنے نظر میں رکھتے ہیں, اینڈ وی ڈونٹ سی بیونڈ. جو منی ہے دیٹ کین بائی اے بیڈ ناٹ سلیپ. صحیح بات. اٹ کین بائی فوڈ ناٹ ایپیٹائٹ. It can buy, other relationships, not love.
जो एक पूरा होल है, इट्स नॉट ओनली मनी, ये अब डिपेंड करता है ज़ात के ऊपर या लोगों के ऊपर कि उनके लिए क्या इम्पोर्टेंट है। और आई बिलीव कि एज ए सोसाइटी आप लोग इस तरह के प्रोग्राम्स प्लीज़ ज़रूर रखा करें, बिकॉज जो इमोशनल लिटरेसी है ना वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। अभी ये सिर्फ रिश्तों में नहीं है, ये कदरों में नहीं है, ये मुख्तलिफ प्रोफेशंस में भी है, ज़िंदगियों में भी। आपने हॉस्पिटल में लाहौर में एक वाक़या देखा जिसमें वकला और डॉक्टर्स जो कि एक बड़े टॉप कॉग्निटिवली लिटरेट पीपल, लेकिन खाली 20% हिस्सा उन्होंने अपने दिमाग का लिटरेट किया और 80% देवर इलिटरेट द एंटायर बीइंग। और जो वो पेशेंट्स के साथ कर रहे थे पाकिस्तान के एक बड़े शहर में, अस्पताल जैसी जगह पे, आप इमेजिन करें कि व्हाट डू वी डू व्हेन हमारे प्यारे वालिदैन या हमारे बच्चे खुदा ना करे या हम खुद बीमार होते हैं, तो व्हाट हैपेंस टू अस। एंड वी सॉ ऑन टेलीविजन क्लिप्स कि लोगों ने मास्क उतार के फेंके। तो इट्स अ सोसाइटी विच इज इमोशनली वी आर इलिटरेट ना, हमारी लिटरेसी नहीं है उसमें। और फिर यही होता है कि ये जो सर बता रहे हैं कि लोग थोड़े ज्यादा पैसों के लिए लड़ते हैं आपस में। एक चीज़ ये भी होती है, अस्पतालों का आपने जिक्र किया, माँ बाप जिनके अस्पतालों में मौजूद होते हैं और वसीयत नहीं की होती, और आपको पता है कि ऐसे इश्यूज आएंगे क्योंकि बहन भाई भी अपनी नेचर को अच्छी तरह, एक दूसरे की नेचर को बहुत बेहतर तरीके से समझते हैं, अपने रिश्तेदारों के मसाइल को भी समझते हैं। तो ऐसे वक्त में क्या किया जा सकता है कि बहुत सारे लोग वसीयत भी नहीं करते और फिर बाद में लड़ाई झगड़े होते हैं, तो ऐसी सूरत में क्या करना चाहिए? बच्चों का रोल क्या हो या घर के बड़ों का रोल क्या हो? वसीयत करवा ली जाए या जो है लिखवा लिया जाए? वो भी बड़ा मायूस समझा जाएगा, देखो बाप बिस्तर पे लेटा हुआ है, माँ बिस्तर पे लेटी हुई, इन्हें अपनी पड़ी हुई है। इस वक्त मोड ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए आयशा? देखिए, ये तो जिसका है उसको रियलाइज़ करना है। मैं हमेशा कहती हूँ कि हम सिर्फ बता सकते हैं ऐसे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, लेकिन एज ए पर्सन, जैसे सर ने कहा, कुछ लोग खुद छोड़ देते हैं कि जी हमें इससे कुछ लेना देना नहीं, हमने माँ बाप की खिदमत की, मटीरियल से हमारा कोई ताल्लुक नहीं है। और हमने ऐसे लोग भी ज़्यादा अक्सर ख़ानदानों में देखे हैं। और माँ बाप ये समझते हैं कि जी कोई एक बच्चा फाइनेंशियली वीक है तो पैसा या घर या उसके हिस्से उनको मिलने चाहिए। That is their, you know, उनकी जिंदगी में डिपेंड्स ऑन देम। बट अगेन, कभी अगर वो अल्लाह ने कुरान में ही कहा है और सर ही डिफाइन करेंगे कहाँ कहा गया है कि अगर एक दाने के बराबर भी ज़मीन का हिस्सा तुमने गलत किसी को दिया तो उसके कई लाखों गुना तुम्हारे ऊपर क़यामत के दिन रखा जाएगा वज़न। तो ये बड़ा एक ज़ाती, हर एक की अपनी एक कब्र होगी, हर एक का अपना एक निज़ाम होगा। तो वी कांट एक्चुअली पुट इट, प्रेशर नहीं कर सकते दूसरे को, ये उनका अपना ज़ाती एक डोमेन है जिसके अंदर नोबडी एल्स कैन। अच्छा, तो आबिद साहब, आई वुड रिलाई कि ऑलवेज, मैं रिस्पॉन्ड कर इस सवाल को। जी, मैं आपकी तरफ यही सवाल लेकर आ रही हूँ कि बहुत सारी जब वसीयतें नहीं होती, फिर कानून क्या कहता है, क्या तरीका कारवाई है उसमें? जी देखिए, ये बात ये है कि ये जो वसीयत वाला मामला है ना, ये लाजमी नहीं है। ये पहले आया कुरान पाक में, फिर जब शेयर कर दिए गए तो ये इस पर ये ज़रूरी नहीं है कि जो मालिक है वो वसीयत करे। अच्छा, हमारे सोसाइटी में जहाँ इतनी मॉरली हम इतने डिटेरिएट हो चुके हैं, वहाँ मेरा ख्याल है ये वसीयत करना अब मुनासिब नहीं रहा। इसलिए कि अगर मैंने ये केसेस देखे हैं, अगर वालिदैन ने अपनी ज़िंदगी में ये जायदाद जो है ये अपने बच्चों में तकसीम कर दी है, हाँ इक्विटेबली की है, फेयरली की है, बिल्कुल, फिर भी मैंने ये देखा है कि वो वालिदैन का जो आखिरी दिन होते हैं वो बड़े बुरे गुजरते हैं। मैंने ऐसे केस भी देखे हैं कि वालिदैन को घर से निकाल दिया जाता है, वालिदैन रुल रहे होते हैं कि उसको बच्चा वो रख ले, मैं नहीं रख सकता, तुम रख लो। वो कहते हैं, वो बड़ा मशहूर हमारी एक सेइंग है कि जी जो वालिद और वालिदा हैं वो 7 बच्चे पाल लेते हैं, लेकिन 7 बच्चे मिलकर वालिद वालिदा को नहीं संभाल सकते। ये हमारा है कि वो जब उनकी बारी आती है तो उनको अपने बच्चे अजीज नजर आने शुरू हो जाते हैं, बिकॉज लव फ्लोज डाउनवर्ड्स। तो ये जो मेरा ख्याल है कि ये इसके बजाय जब वो बंदा फौत हो तो सिस्टम के अंदर कोई ऐसी मैकेनिज्म होना चाहिए कि ऑटोमेटिकली वो प्रॉपर्टी जो है वो उनके जो शरई हिस्से हैं उनके मुताबिक तकसीम हो जाए। ये नादरा में भी हो सकता है। अब हर घर का एक नंबर नादरा के पास है, उनके पास प्रॉपर्टी की तफसील होनी चाहिए। द मोमेंट को बंदा ओनर जो है वो ही डाइज तो उसकी सारी प्रॉपर्टी जो है वो जो हिस्से हैं उनके कुरान के हिस्से हैं उनकी रोशनी में वो तकसीम हो जाए। स्पेशली लेडीज़ को जो हम महरूम करते हैं और जो यतीम बच्चों को करते हैं, वो इस तरीके से उनको एक
तहफ़्फ़ुज़ मिल सकता है। ठीक है। ये जो प्रॉपर्टी है ना, अगर आप कहेंगे कि ये इसे मैंडेटरी करें कि वो ज़िंदगी में तकसीम कर दे, तो ये तो बहुत बड़ी गलती है। ये मैं तो इसको बतौर जज मैंने बड़ा देखा कि ये जो पेरेंट्स भी, या तो सोसाइटी बहुत मॉरली बड़ी स्ट्रांग हो, या फिर ये है कि इसको एप्लीकेबल करें कि मेरे मरने के बाद होगा, मेरी ज़िंदगी में नहीं होगा। अच्छा, कुछ वालिदैन ये करते हैं, गलती करते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में ठीक है प्रॉपर्टी को प्रॉपर तरीके से तकसीम नहीं करते, वो किसी एक बच्चे को सारी दे देते हैं। अच्छा, वो जो देते हैं उसके बाद घर में झगड़ा, तनाज़ा और मुकदमेबाजी शुरू हो जाती है, और वो मुकदमेबाजी फिर ख़त्म होने में नहीं आती। अच्छा, इसमें वालिदैन का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है, हम ज़रा इस पर भी बात करेंगे। जुनैद इकबाल ने हमें ज्वाइन किया, उनको भी शामिल है, गुफ्तगू करते हैं। जुनैद भाई, जब बात यही हो रही है कि रिश्ते जो है ना पामाल होते हैं, क्योंकि बंटवारे की या जायदाद जब डिस्ट्रीब्यूशन की बात आती है माँ बाप के गुजरने के बाद या उनकी ज़िंदगी में भी, तो माल जो है इन सारे रिश्तों पर फौकियत ले जाता है, बाजी ले जाता है। लोग जायदाद के बंटवारे में तक़द्दुस भूल जाते हैं रिश्तों का, आपस में सालों तक मिलते नहीं है, रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं, अपने माँ बाप से भी मिलना अक्सर लोग तो पसंद नहीं करते, उन्हें ओल्ड एज होम में छोड़ाते हैं। तो क्या ये सब कुछ सिर्फ एक घर के लिए या थोड़े से पैसों के लिए आप सारे लोगों से रिश्ते नाते तोड़ देते हैं, साल नहीं मिलते? कौन लोग हैं ये? बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका रिमशा, और मैं माफ़ी चाहता हूँ ताख़ीर से आज मैं हाज़िर हुआ। देखिए, बात यह है कि मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आई, आप कभी चिड़िया के घोंसले को देखें। जी जी। चिड़िया जो है वो एक एक तिनका लेकर आती है और तिनका जमा करने के बाद अपना घोंसला तैयार करती है। सही। और उसको बड़ी उससे मोहब्बत होती है। जब कोई तूफ़ान आता है, जब कोई बारिश आती है, तो जिस वक्त उसका घोंसला तबाह होता है, आप ज़रा महसूस कीजिएगा कि उस चिड़िया के दिल के ऊपर क्या गुजरती होगी, जो एक एक तिनका लेकर आती है और एक एक तिनका जमा करने के बाद उस घोंसले को बसाती है। उसके अंदर उसके बच्चे भी होते हैं, उसके अंडे भी होते हैं, उसकी पूरी फैमिली, पूरा ख़ानदान उसके अंदर रहता है, उसके लिए वो पूरी कायनात होती है। इसी तरह से ये जो बाप होता है ना, बाप, ये जो माँ होती है, माँ, ये बुनियादी तौर पर तिनका जोड़ने के बाद अपने घर का एक घोंसला बनाते हैं, एक मकान का घोंसला बनाते हैं, और उस घोंसले को बनाने के बाद अपने बच्चों के साथ उसको बसाते हैं। जब बच्चे पैदा होते हैं, मुझे आज तक ये बात समझ नहीं आती कि ज़रा बचपने पे गौर कीजिए कि 2-3 औलादें, 4 औलादें जब होती हैं, जब उनका ब्रॉटअप साथ होता है, वो साथ हंसते हैं, साथ खेलते हैं, साथ रोते हैं, साथ खाते हैं, सुबह उठकर अपने बैग्स को तैयार करके साथ स्कूल जाते हैं, स्कूल से वापस आते हैं तो खर्ची के लिए मम्मी से लड़ते हैं, पप्पा से लड़ते हैं, एक दूसरे की खर्चियाँ ले लेते हैं, एक दूसरे के जो अपना जो लंच बॉक्सेस हैं उसके अंदर से खाना निकाल के प्यार में मान में खा लिया करते हैं, एक दूसरे की टॉफ़ीज़ ले लिया करते हैं। फिर जब घूमने जाते हैं तो एक दूसरे के साथ मौज मस्ती करते हैं, तफरी करते हैं, मट्टी में अटे हुए होते हैं, एक दूसरे के ऊपर मट्टी फेंकते हैं, एक दूसरे के ऊपर पानी फेंकते हैं। यानी ज़िंदगी की सारी खुशियाँ और गम जो हैं वो एक दूसरे के साथ शेयर करते करते आहिस्ता आहिस्ता ये बच्चे बड़े हुआ करते हैं। यानी इतनी प्योर मोहब्बत होती है, इतनी ताज़ा मोहब्बत होती है, इतनी सच्ची मोहब्बत होती है कि उसका नेमुल बदल आपको कहीं और नज़र नहीं आता। बिल्कुल। मैं आज तक समझ नहीं पाया कि बचपन का वो बच्चा जो अपने भाई पर सब कुछ फिदा करने को तैयार होता है, बचपन की वो बहन जो अपने भाई पर सब कुछ फिदा करने को तैयार होती है, बचपन का वो औलाद जो अपने माँ बाप पर सब कुछ फिदा करने को तैयार होते हैं, जब वो बच्चे बड़े होते हैं तो ऐसी क्या बात उनके अंदर पैदा हो जाती है कि सारे रिश्ते एक तरफ कर देते हैं, सारे नाते एक तरफ कर देते हैं। क्या बात जो है ना वही हम जानेंगे जुनैद भाई, यहीं से एक तरफ रखने के बाद जो है वो पैसों के पीछे और जायदाद के पीछे लग जाते हैं और एक दूसरे को भमोड़ना शुरू कर देते हैं। बिल्कुल ऐसे। ये बात के पीछे से दोबारा जो है ना इसको ज्वाइन करेंगे, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। क्विकली ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं, ब्रेक के बाद वापस हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। वेलकम बैक। तो अब हम उस नुक्ते पे भी बढ़ने की कोशिश करेंगे जो जुनैद भाई भी कह रहे थे कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं हमारे नज़दीक, हमारे इर्द गिर्द, और हम इससे पहले जुनैद भाई ये भी बात कर रहे थे कि मटीरियलिज्म तो है यकीनी तौर पर, लेकिन वालिदैन की तरबियत बहुत ज़्यादा मैटर करती है कि किस तरह से, जैसे आपने मिसाल दी ना कि ऐसा क्या होता है कि बच्चे जो आपस में इतने अजीज़ होते हैं, इतनी मोहब्बत होती है उनके दरमियान, और यकदम जो है ना वो चीज़ें तब्दील हो जाती हैं। मैं चाहूँगी कि उस गुफ्तगू के सिलसिले को भी एक तो आगे बढ़ाएं और फिर वालिदैन की तरबियत और उनका रोल क्या होना
ہونا چاہیے کہ ان کے جانے کے بعد بھی بچوں کی جو بانڈنگ ہے وہ خراب نہ ہو, یا گھر میں نئے ممبر کے ایڈیشن ہونے سے بھی چیزیں اور معاملات خراب ہوتی ہیں, جیسے کہ اکثر دیکھتے ہیں کہ آپ کی اپنی اپنی فیملیز ہو جاتی ہیں, بیویاں ہوتی ہیں, بچے ہوتے ہیں, ان کو بھی دیکھنا ہے, تو ہاؤ ٹو بیلنس اٹ؟ جی میں بات وہیں سے کنٹینیو کروں گا. دیکھیں مجھے سمجھ نہیں آتا کہ جب یہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں, میں سمجھ نہیں پاتا کہ ان کا جب براٹ اپ ہوتا ہے تو ایسا کیا ہو جاتا ہے کہ یہ بچے مال کے لیے, دولت کے لیے, گاڑیوں کے لیے, فلیٹس کے لیے, جائیداد کی رات کے لیے, بنگلے کے لیے, بینک بیلنس کے لیے ایک دوسرے کو بھمبوڑنا شروع کر دیتے ہیں. یعنی کتنی عجیب سی بات ہے کہ وطن ایک ہی ماں کا ہوتا ہے, ایک ہی ماں کے وجود سے ان کا وجود اس دنیا میں آتا ہے, ایک ہی ماں کا دودھ ان کے سینوں میں منتقل ہوتا ہے جس سے سینچ کے ان کا جسم بڑا ہوتا ہے, اور ایک ہی باپ کا خون ان کی رگوں کے اندر سرائیت کرتا ہے. لیکن کیا ایسی بات ہو جاتی ہے صاحب کہ یہی بچے جو ایک دوسرے پر فدا ہونے کو تیار ہوتے ہیں, چند ٹکوں کے لیے, چند پیسوں کے لیے, چند روپوں کے لیے جو ہے ایک دوسرے کی گردنیں تک مار دیا کرتے ہیں. یعنی یہ بھی حقیقت ہے اس معاشرے کی کہ پیسوں کے لیے, جائیداد کے لیے, ورثے کے لیے بھائی بھائی کا قتل تک کر دیا کرتا ہے. بیٹیوں کی جو ہے وہ شادیاں قرآن تک سے کرا دی جاتی ہیں, اس کو لونڈی بنا کر, ان کو جو ہے وہ آیا بنا کر, ان کو نوکرانی بنا کر گھر کے کسی حصے کے اندر رکھ دیا جاتا ہے کہ جائیداد کہیں نہ دینی پڑے, یا ان کو جو ہے وہ سمجھ لیجئے غلام بنا لیا جاتا ہے. یعنی یہاں تک اس معاشرے میں ہوا ہے کہ جوان اولاد نے کھڑے ہو کر جائیداد کے لیے اپنے باپ کو قتل کر دیا, اپنی ماں کو قتل کر دیا. میں صرف اس نتیجے پہ پہنچا ہوں صاحب کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث مبارکہ ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ میری امت کا فتنہ مال ہے. یہ جو مال ہے نا, مال, اس مال نے ہمیں تباہی کے دہانے پہ لا کے کھڑا نہیں کیا بلکہ تباہی کے گڑھے کے اندر غرق کر کے رکھ دیا ہے. اسفل السافلین کی کالی گھاٹیوں میں ایسا غرق کر کے رکھ دیا ہے کہ آج ہم نے اس پیمانے کو ختم کر دیا ہے کہ خونی رشتے کیا ہوتے ہیں, بہن بھائی کیا ہوتے ہیں, ماں باپ کیا ہوتے ہیں. بس اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ جائیداد میں ہمارا یہ حصہ ہے اور ہم اس کمزور کو, یعنی کمزور بھائی کو دبا سکتے ہیں, کمزور بہن کو دبا سکتے ہیں, تو ہم ہر حد کو پار کر کے اس پیسے کو حاصل کرنے کو تیار ہو جایا کرتے ہیں. مجھے وہ دو مصرے یاد آتے ہیں کہ پرندے لڑ ہی پڑے جائیداد پر, آخر شجر پہ لکھا ہوا ہے شجر برائے فروغ. وہ گھونسلہ جو ماں باپ بڑے ارمانوں سے بناتے ہیں, تنکا جوڑ کر بہت محبت اور حلاوت کے ساتھ بناتے ہیں, اس گھونسلے کو اولاد کھڑی ہو کے جائیداد کے لیے ایسی آگ لگا دیا کرتی ہے کہ پھر رشتے بھی نہیں رہتے, ناتے بھی نہیں رہتے, تعلق بھی نہیں رہتے, خون کو فراموش کر دیتے ہیں, بس مال مال اور مال ہوا. بالکل. اچھا, اب عائشہ یہی بات کہ یہ جو مال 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 والی دوڑ ہے, اس کے پیچھے بھاگتے بھاگتے ہم اپنی والدین کی محبت کو بہت زیادہ پیچھے چھوڑ دیتے ہیں, بہن بھائیوں, رشتہ داروں, سب چیزیں داؤ پر لگا دیں گے, لیکن بس وہ کچھ لاکھ کروڑ روپے یا وہ گھر یا وہ مکان, بس وہ ہمیں مل جائے, زندگی سنور جائے گی. ایسا کیا واقعی ہوتا ہے؟ اور پھر والدین کا رول عائشہ. جی دیکھیں, اس میں ابھی سر نے ایک بات کی, ایک جملہ تھا دیٹ واز ویری ریلیونٹ ٹو دا انٹائر ٹاپک, جو اور میرے ٹاپک سے بھی وہ بہت ریلیٹ کرتا ہے, کہ ہی سیڈ دیٹ واٹ از امپورٹنٹ ٹو اے ہول سوسائٹی. نا پاکستان میں اگر ہم ویسٹ کی بات کریں تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جی ویسٹ از مور لائک یو نو فوکسڈ آن ورک. ان کے لیے کام وہ کیا کس طرح گیا ہے, دے look at that. But Pakistani society is a monetarily society. یہاں پہ پیسہ بہت امپورٹنٹ ہو گیا. لیٹس سے پچھلے جو کئی دہائیوں سے یہ monetarily value یا power has become the core value of the entire society. کسی بھی طرح کا پیسہ ہے وہ ہمارے ہاں پوری طرح ایکسیپٹیبل ہے, اور ہم ہی لوگ جو بھی لوگوں وہ آپس میں بتا کے بہت فخر محسوس کرتے ہیں کہ جی چاہے ہمیں پتہ ہے کہ سو اینڈ سو گاٹ دا منی, ان کے اوپر کیسز ہیں یا واٹ ایور, ہم کہتے ہیں جی ہمارے ان سے بڑے اچھے تعلقات ہیں. تو ہم ایز اے سوسائٹی ایز اے ہول ہر طرح کی جو ویلتھ ہے اس کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں. دیٹس اے ویکنیس آف دا ہول سوسائٹی. اور جو ہر گھر ہے, ہر یونٹ ہے, وہ اسی معاشرے کا حصہ ہے. تو آف کورس جیسے کہ عادل صاحب نے بھی کہا, اور جو ابھی بھی یہ جنید صاحب بات کریں, دیٹس دا سیم تھنگ کہ جو کور ویلیو سسٹم ہے پوری سوسائٹی کا, دیٹ ہیز ٹو بی الائنڈ ود جو اسلامک تھاٹ ہے, اس سے جتنی دیر تک الائن نہیں ہوگا یہ مسائل اسی طرح آتے رہیں گے. اور یہ کافی عرصے سے آ رہے ہیں. آپ اگر ہسٹری میں جائیں تو مغلوں میں بھی ہم نے دیکھا تھا کہ کئی شہزادوں نے, بادشاہوں نے, ماں باپ نے, بیٹوں نے یہ قتل اسی طرح کیے تھے پیسے کے لیے. تو that depends, like I said right in the beginning, what is more important to you, the money comfort or the relationship? Relationship is always a transaction.
ہم بڑے سمجھدار ہوتے ہیں ایموشنلی, جہاں کوئی ہمیں نقصان پہنچانے لگتا ہے وہ آہستہ آہستہ the relationship dies down. یہ بہت ایکسٹریم ہے جن کی ذکر دونوں ہمارے صاحبان کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہی. اچھا تو یہ جو عائشہ بھی بات کر رہی ہیں ابھی کہ یقینی طور پر یہ سارے ایشوز ہیں, ہمارا جو پورا کورس سسٹم ہے, ایسا کیا ہو رہا ہے ہمارے گھروں میں یا ہماری بنیادوں میں کہ ہر گھر میں یہ ریپیٹڈلی یہی کہانی ہمیں دیکھنے کو مل رہی ہے؟ کوئی انوکھی بات نہیں ہے, 8-10 گھروں میں نہیں ہے, یہ ہر گھر میں ہوتا ہے اور موسٹلی ہوتا ہے. اس میں میرا خیال ہے بنیادی بات ہماری جو سوسائٹی ہے نا, اس میں ایک ڈیفیکٹ آ گیا. وہ یہ ہے کہ ہم بچوں کی تعلیم چاہتے ہیں کہ بہت اچھے اسکولنگ ہونی چاہیے, یہ انگریزی بڑی اچھی بولیں چاہیے, کوئی حرج نہیں ہے اس میں, صحیح, تمام ماڈرن ایجوکیشن سیکھنی چاہیے, بالکل, لیکن ہم اخلاقیات کا چیپٹر شاید اس میں سے مائنس کر دیتے ہیں. ہمیں جو ضرورت ہے اس وقت وہ ایجوکیشن, وہ میتھ پڑھے, وہ آئی ٹی پڑھے, وہ فزکس پڑھے, وہ جو چاہتا پڑھے بچہ, لیکن وہ ڈاکٹر بنے, انجینئر بنے, وکیل بنے, لیکن وہ اس کے ساتھ گھر میں ایک اخلاقیات کا بھی چیپٹر ہو. اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات, قرآن پاک کا پڑھنا بڑا ضروری ہے, اقبالیات کا چیپٹر شامل کیا جائے اسکولوں میں, اور اس میں جو پیرنٹس ہیں وہ اپنے بچوں کو سیکریفائس کرنا سکھائیں. صحیح, جب پیرنٹس یہ کہیں گے نا کہ یہ آپ نے سیکریفائس کرنا بیٹا, یہ آپ کی بہن ہے, یہ آپ کا بھائی ہے, یہ چھوٹا بھائی ہے, یہ بڑا بھائی ہے, یہ آپ کی دادی ہے, یہ آپ کی نانی ہے, یہ آپ کی خالہ ہے, تو پھر وہ بچہ جو ہے نا وہ اس کے ذہن میں یہ بات آئے گی کہ میرا ایک فیملی سسٹم ہے, وہ فیملی اورینٹڈ بچہ ہوگا. اچھا عابد صاحب, ایک چیز ضرور اس چیز میں دیکھنے کو ملتی ہے کہیں کہیں کہ اکثر جو ہماریاں بیٹیاں ہوتی ہیں یا بہنیں ہوتی ہیں وہ ماں باپ کے گزرنے کے بعد اپنے حصے چھوڑ دیتی ہیں کہ ایٹ لیسٹ ہمارا جو بھائی ہے وہ ہم سے ناراض نہ ہو جائے, یا ماں باپ کے بعد یہی ہمارا سہارا ہے تو ہم جائیداد چھوڑ دیں گے. خوف جو ہے, اس محبت شاید دور رہ جاتی ہے, وہ خوف کا ایلیمنٹ, وہ ناراضگی والا ایلیمنٹ, تو وہ تو پھر بھی اس سے دور رہ جاتی ہیں. اس میں 2-3 باتیں ہیں جو مجھے جو سروس میں تجربہ ہوا. ایک بات تو یہ ہے کہ یہ جو ہے نا والنٹیرلی کو عورت چھوڑے اپنا حصہ, کوئی بھی حصے دار, صحیح, یہ بڑا ریئر فینومینا ہے. لوگ چھوڑتی ہیں, مجبوریوں میں چھوڑتی ہیں. اچھا, ایک کچھ علاقے ہمارے پنجاب کے ایسے بھی میں نے سرو کیا کہ جہاں جس دن اس کی باپ کی وراثت کا انتقال ہوتا ہے, درج ہوتا ہے تحصیلدار کے پاس, تصدیق کیا جاتا ہے, اسی روز ایک تملیک نامہ یا ہبہ نامہ بھی بھائی اپنے حق میں بہنوں سے کرا لیتے ہیں, یعنی سیم ڈے 2 انتقال ہوتے ہیں. اب وہ نیچرلی وہ بہن تو نہیں چاہے گی, وہ تو اس وقت ان میرڈ بیٹھی ہوئی گھر میں, اسے تو پتہ ہی نہیں کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. جب وہ شادی اس کی ہوتی ہے, اس کے بچے جوان ہوتے ہیں, پھر وہ اپنے ماموں سے حصہ مانگتے ہیں. اچھا, پھر ایک تنازع شروع ہوتا ہے, پھر کیسز چلتے ہیں. اس طرح بعض کا بھی ہوتا ہے کہ آپ کی کوئی بیوہ پھوپھی بیٹھی ہوئی ہے, آپ کی بیوہ بہن بیٹھی ہوئی ہے, کوشش کی جاتی ہے کہ اس کو جائیداد میں سے جو حصہ اس کا آتا ہے, جو قرآن پاک کی روح سے, شریعت کی روح سے, وہ اسے نہ دیا جائے. اچھا, پھر ہم اس میں بڑے مزیدار لیم ایکسکیوزز ہیں کہ جی ہم نے اس کو پڑھایا ہے, ہم نے اس کی شادی کی ہے, ہم نے اس کو جہیز دیا ہے, ہم نے اس کی شادی میں بڑا اعلیٰ کھانا دیا تھا, ہم نے اس کو, یہ ساری باتیں صرف اس کو وراثت سے محروم کرنے کے لیے یہ ساری کی جاتی ہے, اور یہ بڑے اس میں بڑے پڑھے لکھے لوگ بھی کرتے ہیں. اور یہ ایک فکرہ سے میں کہنا چاہتا ہوں, یہ جو ہم ذکر کر رہے تھے موریلٹی کا, موریلٹی میں میرا آج کے والدین کو ایک میسج اس پروگرام کے واسطے سے جانا چاہیے کہ یہ بہت سارا مال ان بچوں کے لیے اکٹھا کرنے کا فائدہ کوئی نہیں ہوتا. اگر یہ لائق ہوں گے تو یہ خود بنا لیں گے, اور اگر یہ نلائق ہے تو یہ ضائع کر دیں گے. لہذا کیا ہو اپنا کیوں اخیر کیوں خراب کرتے ہو؟ صحیح بات ہے, ویری گڈ تھنگ. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. جی جنید بھائی. یایا بھائی کا بہت شکریہ, اور سلامت رہیں, ان کے لیے بڑی دعائیں. 2 مصرے کہ جی اسی پہ ہو گیا قربان 2 دلوں کا ملاپ, وہ جائیداد کا جھگڑا ہو جو خاندان میں تھا. بات یہ ہے کہ یہ جو ہم سیلفش ہو جاتے ہیں نا, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایکچولی آج مرنے کا خوف ختم ہو گیا ہے. مرنے کا خوف ہوتا ہے نا کہ میں مر جاؤں گا, خوف ختم ہو گیا ہے. آج خوف اس بات کا ختم ہو گیا ہے کہ میں منو ٹنو مٹی کے نیچے دبا دیا جاؤں گا,
स्लेब ऊपर रख दी जाएगी, लोग मेरे जनाजे को अंधेरी गोर के अंदर छोड़ के चले जाएंगे। आज इस बात का खौफ ख़त्म हो गया है कि इसी कब्र से मैं उठाया जाऊंगा और एक जजमेंट डे है, असेसमेंट डे है, जिसमें मुझे अल्लाह के सामने पेश होना और मेरा नामाए अमाल मेरे हाथों में होगा। अब दाएं में होगा बाएं में होगा ये अल्लाह जाने, लेकिन मामला ये है कि उस वक्त मेरे मुंह पे मोहर लगा दी जाएगी, उस वक्त मेरे हाथ बोलेंगे और मेरे पैर गवाही देंगे। मुझे इस बात का खौफ ख़त्म हो गया है, मुझे इस बात का खौफ ख़त्म हो गया है कि मैं जो अपनी बहन, अब चूंकि जायदाद की बात है और जायदाद के मसले पे बात हो रही है, तो मैं जो अपनी बहन की जायदाद खा जाता हूं, उनका विरसा खा जाता हूं, या जो मैं अपने भाई का विरसा खा जाता हूं, या जो मैं अपने माँ बाप को मार देता हूं, या जो मैं अपने रिश्तेदारों को खत्म कर देता हूं, इन चंद टकों, चंद गज जमीनों के लिए, या चंद फ्लैट्स, या चंद बैंक बैलेंस के लिए, चंद करोड़ों रुपयों के लिए, मुझे ये मान लेना चाहिए कि उलमा ये कहते हैं कि जिसने 3 पैसे, अब देखिए बड़ी अहम बात करने जा रहा हूं मैं, जिसने 3 पैसे दुनिया में किसी शख्स के खा लिए, कल बरोज़े महशर उसको अपनी 700 मकबूल नमाजें देनी पड़ेंगी। 700 मकबूल नमाजें सिर्फ 3 पैसों के एवज। मुझे बताइए कि जो अपने बहन भाइयों की जायदाद पे कब्जा कर लेते हैं, कल वो अल्लाह के आगे अपनी एक मकबूल नमाज नहीं दे सकते, एक मकबूल सजदा जिसका दावा करे वो नहीं दे सकते। 700 कहां से देंगे? और जहां अरबों का मामला और करोड़ों का मामला है, वहां बात जाके कहां पहुंचेगी? असल मसला ये है कि हमारे दिल में इस बात का भी अब खौफ खत्म हो गया है कि जिन माँ बाप ने हमें सींच कर पाल पोस के बड़ा किया है, कल महशर के मैदान में वो हमें टकराएंगे, हमारे सामने कहीं होंगे, कहीं माँ होगी, कहीं बाप होगा। और उस वक्त अगर माँ बाप ने ये पूछ लिया कि तुझे तो बड़ा बनाया था, तू तो बड़ा बेटा था, तूने अपनी छोटी बहन के साथ ये ज्यादती की दुनिया में, तूने अपने छोटे भाई के साथ ये ज्यादती की, तेरे पास तो ताकत थी ना, वो तो कमजोर थे, उनको उनका माल देते था लेकिन तूने नहीं दिया। हो सकता है उस वक्त, हो सकता है कि माँ बाप भी ये कहें कि आज हम थे, और वाकई वो कुछ भी नहीं कर पाएंगे, तो उस वक्त क्या होगा? मसला ये है साहब, एक बात और समझ लें, आज मैं मुखातिब हूं तमाम लोगों से, मुझे कहने दे जुमला, एक जुमला कहने दे रमशा, उन तमाम लोगों से मुखातिब हूं कि जो अपने बहन भाइयों की जायदाद खा जाते हैं, जो अपने वालिदैन को जो है वो जिंदा दरगोर सिर्फ पैसों के लिए कर देते हैं। याद रखिए, कुरान शरीफ में अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों के लिए फरमाता है कि उनके पेटों में बुनियादी तौर पे आग डाल दी जाएगी, आग। और याद रखिए, जहन्नम की आग दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा सख्त है, 70 गुना ज्यादा शदीद है। इतनी शदीद है कि अगर जहन्नम की आग से जहन्नमी को निकाल कर दुनिया की आग में, एक्सट्रीम आग में डाल दिया जाए, तो वो ऐसे सो जाता है जैसे दुल्हन सेज पर सो जाती है, फूलों की सेज पे। तो बस अल्लाह से डरते रहे। याद रखिए, ये पैसा खत्म हो जाएगा, तबाह हो जाएंगे, बर्बाद हो जाएंगे, रहेगा सिर्फ आमाल का मामला। और ये जो महल, ये माल और दौलत, ये सब यहीं रह जाएंगे, हाथ आएगी फकत 2 गज जमीन बनने के बाद। ये जो बात अभी हुई ना, कि अभी जुनैद भाई ने भी एक फिक्रा कहा कि माँ बाप सवाल करेंगे कि तुमने छोटे भाई का, छोटी बहन का ख्याल नहीं रखा। यहाँ अभी जो ज़की हुसैन ज़की ने कॉल की, उसमें तो केसेस ऐसे उल्टे भी है कि बच्चे जो है वो माँ बाप के साथ कर देते हैं, उनको घरों से निकाल देते हैं, बड़े भाइयों को निकाल लेते हैं, ये जुर्रत। और फिर अब उनका जो है उनको कोई रास्ता बताएं, वो बड़े हमारे रेगुलर कॉलर भी। इन्होंने जो कॉल किया है साहब ने, उन्होंने ये नहीं बताया कि उनका केस किस कोर्ट में चल रहा है, किस लेवल पर है, लेकिन उनके लिए मशवरा ये है कि तकसीम के जो हमारे जो मुकदमात हैं, जो जैसे मैंने पहले कहा है कि इसमें एक टाइम लिमिट है सेक्शन 14 के तहत कि ये 6 माह के अंदर फैसला होने, लेकिन ये नहीं होते अनफॉर्चुनेटली। अगर आप मुझसे रीज़न पूछें 1 आध मिनट में, तो मैं ये बता सकता हूँ कि इसमें वही रीज़न है, वो जो बार बार जुनैद साहब फरमा रहे हैं, वो जो दुनियावी लस्ट है। जो बंदा काबज़ है वो कहता है कि मैं अपना कब्ज़ा क्यों छोड़ूं, मैं अपना किराया क्यों इसमें शेयर करूं, मैं इसमें अपनी जो अगर बिज़नेस है, वो फैक्ट्री है, तो मैं इसमें क्यों दूसरे को शेयर को आने दूं। वो जो बंदा बैठा हुआ है वो समझता है कि मैं ही मालिक हूँ, लिहाजा वो वही बात आखिरत वाली, वो दुनिया में भूल जाता है, आखिरत भी भूल जाता है, वो पता नहीं किस चक्कर में चला जाता है। तो इसमें जो ये जिनका कॉलर है, जिनका सवाल स्पेसिफिक है, वो बड़ा पेनफुल है कि इस अगर उनका मुकदमा चल रहा है किसी कोर्ट में और फैसला नहीं हो रहा, तो मेरा उनको मशवरा ये है कि वो अपने ज़िला के डिस्ट्रिक्ट जज साहब, डिस्ट्रिक्ट सेशन जज साहब के पास एक दरख्वास्त दें और इसमें कोई डायरेक्शन ले लें कि जिसमें डे टू डे प्रोसीड किया जाए। ये 6 माह से ज़्यादा केस चल गया और ये जिस तरह का वो जज्बाती कैफियत में हैं, मैं उनके साथ पूरी हमदर्दी है। और इस तरह के केसेस हमारे पास बहुत सारे हैं कि जिसमें लोग जब उनको जायदाद हिस्सा नहीं मिलता या पेरेंट्स उसमें कोई इस तरह कर जाते हैं, किसी एक बच्चे को दे जाते हैं, तो फिर वो उसमें कत्ल वगैरह शुरू हो जाती है, वहाँ मुकदमेबाजी बढ़ती है, भाई भाई को कत्ल करता है, बहन भाई को, ये इतने इतना ही सिलसिला है जो शुरू हो जाता है। और इसमें अगर पेरेंट्स वही बात जो है, अगर वो ज़िंदगी में किसी अच्छे तरीके से भी अगर वो करना ही चाहते हैं, तकसीम तो किसी अच्छे तरीके से भी हो सकती है कि भाई ये मेरे मरने के बाद आप ये ले लेना, आप ये ले लेना, और बच्चे अगर समझदार हों और सारा माशरा भी ख़राब नहीं हुआ,
काफ़ी लोग बेहतर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो लोग कर भी रहे हैं. ٹھیک ہے. اچھا عائشہ, میں ضرور آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جب بچوں کی تربیت کی بات ہوتی ہے تو بچوں کے درمیان ہمیشہ سے مقابلے بازی کا جو فیکٹر ہوتا ہے نا, کہ وہ بچہ دیکھو فرسٹ آتا ہے, وہ سیکنڈ آ گیا تو تمہارے نمبرز کم ہیں, وہ بھائی دیکھو کتنا اچھا پڑھتا ہے, کتنا اچھا کھیلتا ہے, وہ کتنا اچھا جو ہے نا وہ بیہیو کرتا ہے. تو یہ جو مقابلے بازی, جو کمپٹیشن ہے, یہ جو ہم انوائرمنٹ والدین کریٹ کر دیتے ہیں بچوں کے لیے, کیا یہ بھی ریلیشن شپس میں جو ناکامی ہے اس کا باعث بنتا ہے؟ اور پھر والدین کا رول کیا ہو, کیونکہ ہمیں کنکلوژن کی طرف بڑھنا ہے. جی رمشا, آپ کا بالکل بڑا اچھا سوال ہے. دیکھیں, آئی ووڈ آلویز سے کہ دا بیسٹ گائیڈنس, جیسے سر نے بھی کہا, وی گیٹ فرام دا اسپرچول کنیکشن. اور میں ہمیشہ اپنے سیشنز میں کہتی ہوں, دیکھیں میں قرآن کی بہت اچھی انہوں نے اگزامپل دی, اسی سے میں ایک آپ کو بتاؤں گی دا بیسٹ دعا, کہ حضرت موسیٰ نے, یہ قرآن کے اندر بھی یہ سر بتا سکتے ہیں کہ کہاں پہ, حضرت موسیٰ نے اللہ سے پوچھا کہ یا اللہ بہترین دعا کیا ہے, میں تجھ سے کیا مانگا کروں؟ تو اللہ نے کہا کہ موسیٰ آسک می فار وزڈم اینڈ کنٹینٹمنٹ, مجھ سے سمجھ اور تقوی مانگو, جس کو میں نے یہ دو نعمتیں دے دی اس پہ اپنی نعمت تمام کر دی. تڑپ تڑپ کے مانگا کریں اپنے لیے سب جتنے لوگ ہیں, تقوی اور سمجھ, یہ دو خوبیاں ہیں جو انسان کو پیچھے ہٹنے میں بہت مدد کرتی ہیں. یعنی ایک مکان ہے جس پہ اتنے سارے لوگ لڑیں, مگر دنیا, زندگی, عزت, یہ سب اس کی دی ہوئی ہے, یہ اس کا حصہ ہے, وہ میرے اندر ہے, وہ آپ کے اندر ہے, وہ جتنے لوگ سن رہے ہیں ان کے اندر ہے. اور اس کے پیغمبروں نے, اس کے اچھے محبت والے بندوں نے, جس نے ٹوٹ کے اللہ کو چاہا, حضرت مریم, حضرت ابراہیم, انہوں نے کتنے کتنے سفر کاٹے ہیں اپنے خاندانوں اور بچوں کے ساتھ. صحیح بات. ایران کی بنی ہوئی بڑی خوبصورت فلمیں ہیں, بجائے اس کے کہ باقی چیزیں دیکھی جائیں, جب مشکل وقت ہو. یہ میں نہیں کہتی, ہارورڈ کی ریسرچ میں دا اسپرچول روٹین, دا اسپرچول کنیکشن سیوز یو ان ڈیفیکلٹ ٹائم. وہ دیکھیں نا کہ ہم گھروں میں وہ انوائرمنٹ نہیں رکھتے, نماز روزے پر سختی نہیں ہے, قرآن پاک کو سمجھنے پر سختی نہیں ہے, جس کی وجہ سے سارے ایشوز ہوتے ہیں. ایک کالر ہمارے ساتھ ہیں, سمجھنے ڈراپ ہو گئی کال. ڈاکٹر جمیل ہمیں کال کریں. جی جمیل صاحب, کیا کہنا چاہتے ہیں؟ میں علی جان گزارش یہ کرنا چاہ رہا ہوں, ماشاءاللہ پروگرام میں صبح سے دیکھ رہا ہوں. جی شکریہ. اور روزانہ کا میرا روٹین ہے, نماز پڑھ کے میں نے الحمدللہ. جی میں والیوم کم کر دیجئے پلیز. جی بالکل آہستہ کیا ہوا ہے, ذرا بچے ہیں نا ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھ کے. جی پوچھیے. بالکل آہستہ. جی میں گجرات سے, جی آپ سے عرض کر رہا ہوں, ماشاءاللہ مہمانوں کا بہت اچھی طریقے سے, تو بہت ماشاءاللہ آپ کا پسند کرنے کا بہت شکریہ. جی جنید بھائی, آپ کیسے کنکلوڈ کریں گے ساری باتوں کو, کیا تجویز کرنا چاہیں گے کہ ہمیں کہاں پر چینجز لانے کی ضرورت ہے, والدین کو کیا کرنے کی ضرورت ہے اس سارے معاملے پہ؟ دیکھیے جی, والدین تو بیچارے اپنے طور سے اچھا ہی کرتے ہیں. میں نے آپ سے کہا نا کہ وہ تو گھونسلہ بناتے ہیں. اب گھونسلہ بسانے کا کام تو والدین کا ہوتا ہے, اس کو سنبھالنے کا کام جو ہے نا اولادوں کا ہوتا ہے. میں ان تمام بھائیوں سے جو اپنی کمزور بہنوں کی جائیداد پہ قابض ہو جاتے ہیں, یا جو اپنے کمزور بھائیوں کی جائیداد پہ قابض ہو جاتے ہیں, یا ان اولادوں سے جو جائیداد کے لیے اپنے والدین تک کو مار دیا کرتی ہیں, آج میں ان سے بات کرنا چاہتا ہوں ایک بار پھر. ذرا سوچئے, عمر گزر گئی, بڑھاپا آ گیا, صحت ختم ہو گئی, بیماری آ گئی, اور ایک وقت ایسا آیا کہ اتنے لاغر ہو گئے کہ بس ملک الموت ابھی آئے اور بس اب آئے, اور عالم یہ ہو کہ موت آ جائے اور اس کے بعد آپ کا جنازہ اٹھے. تو آپ کا جنازہ جن کاندھوں پہ اٹھے گا نا, یاد رکھیے گا ضروری نہیں ہے وہ آپ سے محبت کرنے والے ہوں, لیکن جس وقت وہ جنازہ آپ کا جائے گا وقت میرے پاس بالکل ختم ہو گیا ہے. آپ کے اعمال, آپ کا علم جائے گا, آپ کے رشتہ دار, بالکل ایسے ہی ہمارے اعمال جو ہے نا وہ جائیں گے, اور محبتیں قائم رہنی چاہیے. بہت شکریہ جنید اقبال ہمارے ساتھ. عائشہ بیلا ملک ہمارے ساتھ موجود تھی. عابد حسین قریشی صاحب, آپ نے وقت دیا, ہمیں بڑھنا ہوتا ہے. بریک لے لیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اگلے سیگمنٹ میں آپ ہمیں جوائن کیجیے گا. اپنا خیال رکھیے گا. بریک کے بعد جوائن کیجیے. صبح سویرے پاکستان. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی سیدنا علی و سیدتنا فاطمہ و سیدتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین وعلی آلہ
فيه وفاء علی اصغر آئے ہیں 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 علی اصغر حیدر کے دلارے ہیں حیدر کے دلارے ہیں حسنین کے ہیں دلبر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر اصغر کی زیارت کو آئے ہیں فرشتے بھی اصغر کی زیارت کو آئے ہیں فرشتے بھی جو دیکھے وہ لٹ جائے جو دیکھے وہ لٹ جائے ایسا ہے رخ انور آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر حیدر کی شجاعت کی ہے گھٹی ملی جن کو حیدر کی شجاعت کی ہے گھٹی ملی جن کو شبیر کے بیٹے ہیں شبیر کے بیٹے ہیں کردار سے ہیں ظاہر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر ہے رشک زمانے کو اکبر کی جوانی پر ہے رشک زمانے کو اکبر کی جوانی پر غازی کی وفا پر غازی کی وفا پر اصغر کی کہانی پر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر آئے ہیں علی اصغر اصغر کی ولادت پر ہے ناز حسنینک پر اصغر کی ولادت پر ہے ناز حسنینک پر
ये फूल है ज़हरा के, ये फूल है ज़हरा के, है शबीह पैगंबर, आए हैं अली असगर, आए हैं अली असगर, आए हैं अली असगर, आए हैं अली असगर। वाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह, बड़े ज़बरदस्त। और रेहान जब भी होते हैं तो रेहान आपके कलाम भी जो आप मुंतखब करते हैं वो भी बहुत खूब होते हैं। और जैसे कि रेहान के साथ हमने सुन ही लिया मनक़बत में कि आए हैं अली असगर, तो आज विलादत अली असगर का दिन है और 14 साल पहले, 14 सदियाँ पहले, सॉरी, आज ही के दिन गुलशन हुसैन की अगर बात की जाए, गुलशन मुस्तफ़ा की अगर बात की जाए, तो एक ऐसा फूल महका जिसकी खुशबू सारे मदीना शरीफ में फैल गई। और बच्चे जितने खूबसूरत होते हैं और फिर जब उस अजीम घराने से हो तो फिर उनके क्या ही कहने। मदीना मुनव्वरा ही क्या, पूरे आलम में जो है वो रोशनी फैल गई, आसमान में खुशबू फैल गई। ये वो हस्तियां हैं, ये वो हस्तियां थीं जो इस दुनिया में आई। तो सैयद शुहदा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की खुशी दीदनी थी उम्मे, और अगर बात की जाए जनाब उम्मे रुबाब सलामुल्लाह अलैहि की, तो उनकी खुशी दीदनी थी। और आपकी विलादत पर पूरा घराना अहले बैत खुशी से निहाल था कि हमारे घर में जो शहजादा आया है अली असगर अलैहिस्सलाम, उनका शुमार मैदान करबला के उन मासूम और कम उम्र तरीन शुहदाए कराम में होता है। आपका इसमें ग्रामी अली, जबकि बाज़ रिवायत में ये भी कहा जाता है कि अब्दुल्ला अलैहिस्सलाम है, उनको इस नाम से भी पुकारा जाता है। और फिर साथ साथ बाबुल हवाइज का उन्हें लक़ब दिया गया। सबसे कम उम्र तरीन इस्लाम की तारीख़ में शहादत है जनाब अली असगर की। मैं चाहूँगी कि शहादत पर आज हम बाद में बात करेंगे, गुफ्तगू करेंगे, लेकिन सबसे पहले जहाँ से हमने इस सिलसिले को आगे बढ़ाना है वो है विलादत, कि उनकी विलादत बासादत पर एक तो बात करेंगे और फिर जो रुतबा उन्हें मिला इतनी कम उम्री में, यहाँ जिक्र भी उसका ज़रूर करेंगे कि जिस तरह से तड़पते हुए जान दी इस्लाम की राह में, अपने जो है ना वो नक्श कदम पर चलते हुए, अपने बड़ों के नक्श कदम पर चलते हुए, देखिए कितनी छोटी उम्र, और जिस तरह से उन्हें शहीद कर दिया गया कि जब आपको लाया गया बाहर तो आप साथ थे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने हाथों में आपको उठाए हुए थे। भूख प्यास की शिद्दत इतनी थी, इतने प्यासे थे कि जो है ना होंठ सूख गए थे, आवाज़ नहीं निकल रही थी, और जो है ना वो गिरिया गिरी कर रहे थे जनाब हुसैन अलैहिस्सलाम की, जो है ना कि वो किस तरीके से जो है ना वो मासूम शहजादे के लिए अपनी पानी की जो है वो फरियाद कर रहे थे, लेकिन एक तीर आके लगता है और फिर शहादत हो जाती है। इन सारी चीज़ों पर हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं विलादत पर बात करना चाहती हूँ। हमारे जो एक्सपर्ट्स, हमारे जो इस्लामिक स्कॉलर्स और जो हमारे मेहमान मौजूद हैं उनका तारुफ आपसे कराएं। प्रोफेसर नासिर महमूद साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, उरूज नासिर मेरे साथ मौजूद हैं, डॉक्टर खानम सकीना महदवी साहबा हमारे साथ मौजूद हैं। आप तमाम लोगों की आमद का बहुत शुक्रिया, और सबसे पहले सबको मुबारकबाद, क्योंकि आज एक तो खुशी का दिन है कि एक चांद उतरा सरजमीन पर। और सबसे पहले उनकी जो अजमत है, जो छोटे बच्चे जब आते हैं घरों में तो जो खुशियाँ और जो रौनकें बिखेर जाती हैं, मैं सबसे पहले चाहूँगी कि हम उसी पे बात करें। खानम साहब, आप क्या कहेंगी, जब विलादत हुई क्या समा था, क्या माहौल था? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौ रजब तमाम मोमिनीन मुस्लिमीन को बहुत बहुत मुबारक हो। आज के दिन सूरह कौसर की मिस्ताक ज़मीन पे उतरा है। आज के दिन सूरह कौसर मुकम्मल हुई है, और 9 रजब के दिन करबला मुकम्मल हुआ है। आज के दिन उस मौलूद की विलादत का दिन है जिनकी विलादत का इंतज़ार रसूल खुदा को भी रहा, जिनकी विलादत का इंतज़ार सूरह तकवीर में भी है, बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत, उसका क्या गुनाह था जिससे बेगुनाह मारा गया। आज उनकी विलादत है जिनको देखकर जनाबे उम्मे रुबाब सलामुल्लाह अलैहा के लबों पे मुस्कराहट थी और दिल में एक गम भी था, और फ़िक्र रुबाब में करबला की तकमील भी थी। उन मौलूद की विलादत है जिनका ज़िक्र सूरह साफ़ात में है, जहाँ ज़िब्ह अज़ीम का तस्करा है। ज़िब्ह अज़ीम की तकमील का नाम जनाब अली असगर है। अली असगर अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो पंजतन पाक के आखिरी कड़ी हैं, नवासे रसूल हैं, जनाब फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के लख्त जिगर हैं, अमीरुल मोमिनीन के साहिबजादे हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घर बेटे की विलादत होती है और आपने उनका नाम अली रखा।
जहाँ तक रिवायतों से मालूम होता है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने तमाम बेटों का नाम अली और बेटियों का नाम फातिमा रखा। इस साहिबजादे का नाम अली असगर और बाज़ जगह अब्दुल्ला रज़ी, बाज़ जगह बाबुल हवाइज कहा जाता है। ये करबला का वो दरख्शां चेहरा है जो मज़लूमियत की एक मज़लूम सनद है। और हम देखते हैं अली असगर अलैहिस्सलाम ने आये तकमील, आज दीन कामिल हुआ, उस पे अगर मोहर लगा दी वो मुस्कराहटे जनाबे अली असगर है। और हम देखते हैं जैसे भी आपने जिक्र किया कि अली असगर की मुस्कराहटों ने उस ज़माने के यजीद से लेकर आज तक के यजीदियों पे, आज तक जो दुनिया भर में कानून बनते हैं, उन सब के मुंह पे ज़ोरदार तमाचा है। और जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम का मैदान में आना मकसद खुदा था, मकसद रसूल था, मकसद हुसैन था। और आज के दौर में हम देखते हैं असगर सिर्फ तब नहीं लड़ा था, हर दौर में लड़ता है। और आज दुनिया की बड़ी बड़ी ताकतें असगर की मुस्कराहटों से और उस बेशीर के इमाम हुसैन के आगोश में तड़पने से अब तक हरासा है। यही कमाल है मुअजिज़े औलाद अली इब्न अबी तालिब और मुअजिज़े सूरह कौसर। ये बताना था, ये सिंबॉलिक था और ये करना था ताकि आगे आने वाले ज़मानों तक जो है ना वो उसकी गूंज रहे। ये सिर्फ वो नहीं था कि 6 माह का जो है ना वो बच्चा जो है वो शहीद हो गया, बल्कि ये 6 माह क्या सदियों तक जो है ना वो उसकी गूंज है। और ये बात हम आज भी कहते हैं। बाबुल हवाइज का लक़ब दिया गया, रूज क्यों कहा जाता है? अच्छा, कुछ अशार हैं, हाँ जी, उनको बयान करूंगी, उसमें वो भी जो है ना वाज़े हो जाएगा कि क्यों कहा जाता है। बाबुल हवाइज के बड़े बड़ों से बड़ा है हुसैन का असगर, वाह, बड़े बड़ों से बड़ा है हुसैन का असगर, हुसैनियत की बका है हुसैन का असगर। और गुरूर करती थी जिस हुरमला पे फौज यजीद, गुरूर करती थी जिस हुरमला पे फौज यजीद, उसी पे रन में हंसा है हुसैन का असगर। और यजीदियत को खिलौना बना के झूले में, यजीदियत को खिलौना बना के झूले में अभी भी खेल रहा है हुसैन का असगर। और जो मांगना है तो झूले की सिमत आ जाओ, जो मांगना है तो झूले की सिमत आ जाओ, अमीर करबला है हुसैन का असगर। और आखिर में कि कदम उठा नहीं पाया मगर यजीद तेरे, कदम उठा नहीं पाया मगर यजीद तेरे, कदम उखाड़ गया है हुसैन का असगर। क्या बात। मैं यहाँ पर सिर्फ 2 जुमले कहना चाहूँगी कि जब फरिश्तों ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से सवाल किया कि ये तू क्यों खल्क कर रहा है इसको, कि ये फितना और फसाद करेगा, तो उसका जवाब आज से 1400 साल पहले जनाबे अली असगर की सूरत में, उस बाबुल हवाइज की सूरत में करबला के मैदान में हम देखते हैं, जब अल्लाह ने जवाब दिया कि जो तू जानता, दो मैं जानता हूँ वो तू नहीं जानता। तो ये वो जवाब है। जनाबे अली असगर ने एक और चीज़ बड़ी खूबसूरती से वाज़ेह की कि कद का छोटा होना ये नहीं साबित करता, उम्र का कम होना ये साबित नहीं करता कि मैं अली नहीं हूँ। अली किसी भी रूप में हो, अली की उम्र पे मत जाइए, ये मत सोचें कि आपके उम्र में कोई ज़्यादा है। इस अली ने ये साबित किया है कि कम उम्र भी हो अली होता है। वाह, सही। तो जो नाम का जो है ना वो नाम की फजीलत है ना, नाम रखना भी जो है ना एक वो तो कहते हैं ना कि आर्ट है और उसका जो असर है वो उस पर आता है। तो आया बजा नाम भी रखा गया, आपको भी अली कहा जाता है। जब आमद हुई आपकी, जनाब अली असगर साहब की हम बात कर रहे हैं, वो आए इस दुनिया में, खुशियाँ मनाई गई यकीनी तौर पर, लेकिन वो जो अभी बात की ना अपन ने भी कि एक कर भी था, एक वो मेरे बाप की जब बात की जाए जनाब वो मेरे बाप की, तो उनके क्या सोच थी, उनके जहन में क्या था, उनके दिमाग में कि ये सारा वाक़या करबला ये होना है, और फिर वो कुर्बानी वाली बात जब हम बात करते हैं प्रोफेसर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना अली असगर इस सन में पैदा हुए जब एक तरफ बहुत बड़ा जुल्म बपा होने को था, दूसरी तरफ सैयदना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घर ये खुशी सन 60 हिजरी में एक इशारा भी था अल्लाह की तरफ से कि मुस्तकबिल हुसैन का है,
یہ ایک اشارہ بھی تھا کہ آئندہ زمانہ حسین کا ہے. حسین کے گھر اس بچے کی ایک نئی روح کی آمد, ایک نئی زندگی کی آمد یہ دکھا رہی تھی کہ قیامت تک وہ نہیں رہیں گے جنہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑنے کا پلان کر لیا ہے, رہیں گے وہی جنہوں نے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد ہیں. آقا دو جہاں کے گھر جب یہ حضور علیہ السلام کا گھر تھا نا, امام حسین کا گھر بھی, جب یہ بچہ آیا تو آپ دیکھیں بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو لوگ دیکھنے والے کہتے ہیں, کوئی کہتا ہے کہ یہ اپنی والدہ پر گیا ہے, کوئی کہتا ہے اپنے والد پر گیا ہے, کوئی کہتا ہے شکل نانا پر ہے, کوئی کہتا ہے دادا پر ہے. ان کے گھر بھی ایسی باتیں ہوئی ہوں گی. یقیناً سیدنا علی اصغر کسی کی طرح لگتے ہوں گے, جو بھی ان کے گھر میں تو سارے پھول مصطفیٰ کریم کے پھول تھے نا. یہ اپنی دادی کی طرح اگر لگتے ہوں گے تو وہ بھی حضور علیہ السلام کی مانند تھیں. یہ اگر اپنے والد گرامی کی طرح لگتے ہوں گے تو ان میں بھی شبیہ مصطفیٰ کریم علیہ السلام تھی. یہ اگر اپنے بڑے بھائی حضرت علی اکبر کی طرح لگتے ہوں گے تو وہ بھی تصویر مصطفیٰ کریم علیہ السلام تھے. یہ اگر اپنے والد گرامی سیدنا امام حسین کی طرح لگتے ہوں گے تو وہ بھی رسول اللہ کی تصویر تھے. یہ اگر اپنے تایا امام حسن کی طرح لگتے ہوں گے تو وہ بھی رسول اللہ کی تصویر تھے. یعنی آپ دیکھیں یہ ایک ایسا بچہ تھا جو ہر کسی کو رسول اللہ کی یاد دلا رہا تھا. اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشی حضور علیہ السلام کے گھر میں آئی تھی. اور اس گھر میں کہ حضور علیہ السلام نے ایک بار لوگوں سے کہا کیا میں تمہیں خبر نہ دوں ایسے لوگوں کی جو اپنے ماں اور باپ کے لحاظ سے سارے لوگوں سے افضل ہیں, کیا میں تمہیں خبر نہ دوں ایسے لوگوں کی جو اپنی خالہ اور اپنے ماموں کے لحاظ سے سب سے افضل ہیں, کیا میں تمہیں ان لوگوں کی خبر نہ دوں جو اپنے نانا اور نانی کے لحاظ سے ساری دنیا سے افضل ہیں. جب صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ بتائیں, تو آقا علیہ السلام نے نام لیا حسن و حسین, یہ ساری دنیا سے افضل ہیں. ان کے والد کو دیکھیں, ان کی والدہ کو دیکھیں, ان کے نانا کو دیکھیں, ان کی نانی کو دیکھیں, ان کی خالہ کو دیکھیں, ان کے ماموں کو دیکھیں, رسول اللہ کے بیٹے. یہ اب اس گھرانے میں جب علی اصغر آئے تو علی اصغر کے پاس ایک نسبت اور زیادہ تھی, یعنی وہ رسول اللہ کے بیٹے سبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم امام حسن و حسین کے گھر میں, امام حسن کے بھتیجے حسین کے بیٹے, وہ اس گھر میں جب تشریف لائے یقیناً سارا گھرانہ بہت خوش تھا اور اس فضیلت کے ساتھ آئے کہ آپ کے والد گرامی جنت کے سردار ہیں. اور بچپن میں اب آپ کی زندگی دیکھیں, بڑا عجیب و غریب ہے. آج ان کا یوم ولادت ہے لیکن ذکر شہادت کا آ جاتا ہے. وجہ کہ ابھی ولادت ہوئی 18-19 دن کے تھے کہ مدینہ چھوڑنا پڑا آپ کے والد گرامی کو. ابھی اس عمر کا بچہ 18-19-20 دن, یعنی رجب میں آپ کی ولادت ہے, رجب میں امام حسین علیہ السلام نے مدینہ چھوڑا اپنے نانا کا دین بچانے کے لیے. اس معصوم عمر میں ان کو ہجرت بھی کرنی پڑی, مہاجر بھی ہو گئے, مکہ میں پہنچے, مکہ سے پھر کربلا میں آ گئے. تو یعنی آپ یوں دیکھیں کہ زندگی کا ادھر ولادت ادھر شہادت دونوں ایسے جڑے ہوئے ہیں کہ آپ کی ولادت کا تذکرہ شہادت کے بغیر نہیں اور آپ کی شہادت کا تذکرہ آپ کے ولادت کے بغیر نہیں. ابھی ماں کا دودھ پی رہے ہیں, ماں کی جھولی میں ہیں, اور یہ اتنا بڑا ظلم ہوا. لیکن یہ بات کہنے والی ہے, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جس گھرانے میں یہ آئے اس کی محبت اللہ نے مومنین پر واجب کر رکھی ہے. ان کا تذکرہ, ان کی یادیں قیامت تک ہوتی رہیں گی, اور یہ خاندان قیامت تک ممدو رہے گا پوری امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا, کہ اس گھر میں آئے جس کو خود رب ذوالجلال نے پاک کر دیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. یہ طہارت کی چادر ان پر بھی تھی, اور جن کی محبت رب ذوالجلال نے لازم کی تھی, قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى, جن قرابت داران مصطفیٰ کی محبت اللہ نے واجب کی تھی امت محمدی پر, اس کا ایک فرد یہ بھی تھے کہ یہ پوری امت میں جو ان سے محبت کرے گا ایمان کی دولت رکھے گا, اور جس کے دل میں ان کی محبت نہیں ہے, ان کی مودت نہیں ہے, وہ ایمان اپنا ڈھونڈے کہیں, کیونکہ ایمان ان کی محبت کے بغیر نہیں. اور ان سے ایک عجیب و غریب بات ہے, سن 60 ہجری میں آپ کی ولادت, اور یہ ہجری کون سا سن ہے ہمارے ناظرین کے لیے بہت مزے کی بات ہوگی. یہ بات تھوڑی طویل ہو جائے گی لیکن سمجھنے والی ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, لوگوں نے ان سے کہا کہ آپ بہت حدیثیں بیان کرتے ہیں, بہت کچھ بیان کرتے ہیں. انہوں نے کہا میں سارا کچھ بیان نہیں کرتا, ابھی تو میں نے کئی چیزیں بیان نہیں کی. حفظ تو من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعائن, یہ بخاری کی حدیث ہے کہ میں نے نبی علیہ السلام سے 2 طرح کی علوم سیکھی ہیں. اما الاول فبثثته فیکم, ایک تو تمہارے اندر پھیلا دیا, وَأَمَّا الْآخِرُ لَوْ بَسَسْتُهُ لَقُطِعَ هَذَا الْبَلْعُومُ, اور دوسرا علم وہ ہے کہ اگر پھیلاؤں تو میری گردن قلم ہو جائے. اب لوگوں کو بڑی حیرانگی ہوئی کہ کیا ہے کہ علم مصطفیٰ ہے
اور سنانے میں صحابی کو ڈر ہے کہ اس کی گردن قلم ہو جائے گی. بڑے گھوڑے دوڑائے محدثین نے, بڑے لوگوں نے اس پر گھوڑے دوڑائے, اپنے اپنے اندازے لگائے. میری اب اس پر کہ یہ کیا تھا, بات کیا تھی کہ ایک صحابی ڈر رہا ہے کہ اگر میں بیان کروں گا تو میری گردن قلم ہو جائے گی. یہ بات سمجھنے والی ہے. حضرت ابوبکر, حضرت عمر, عثمان غنی, مولا علی شیر خدا, یہ خلافت راشدہ, اس میں علم مصطفیٰ کے پھیلانے میں ڈر نہیں ہے. امام حسن مجتبیٰ کے زمانے میں کسی نے کیوں ڈرنا, وہ تو عدل و انصاف کا زمانہ تھا. جب ظالم لوگوں نے جو گورنرز آ گئے, طرح طرح کے حب علی کے مخالف حرکات کرنے لگے, اس وقت یہ کیا چیز تھی جو بیان نہیں کر پا رہے تھے. وہ ایک بات امام ابن حجر اسقلانی نے لکھا, وہ یہ تھی کہ دعا کرتے تھے, یا اللہ سن 60 ہجری سے تیری پناہ چاہتا ہوں. 60 ہجری میں ظلم کا ایک نیا باب رقم ہونے تھا, اور حسین کے گھر وہ بیٹا آیا. انہوں نے کہا کہ حسین کے گھر کا ایک ایک بچہ محبت حسین رکھنے والا ہمیشہ ظلم کے خلاف ڈٹا رہے گا. واہ, اب ذرا ہم اس پہ بھی بات کریں گے کہ جو شہادت ہے, کیونکہ ہم نے پہلے ولادت پہ بات کرنی تھی, اور بالکل جس طرح خوشیاں منائی گئیں, 6 ماہ کا بچہ جب وہ جنگ کے میدان میں ہو تو کیا کیفیت ہوگی, اور پھر ہم ان ساری چیزوں پہ بات بھی کریں گے, کیونکہ ہمیں بریک کی طرف بھی بڑھنا ہے. پھر بریک کے بعد آ کے اس پہ گفتگو کریں گے, لیکن بریک پر جانے سے پہلے ہم ریحان سے کچھ سننا بھی چاہیں گے. ریحان. شبیر کی آنکھوں کا تارا ہے علی اصغر, شبیر کی آنکھوں کا تارا ہے علی اصغر, شبیر کی آنکھوں کا اصغر, شبیر کی آنکھوں کا تارا ہے علی اصغر, ہے روشنی عالم میں چمکا ہے علی اصغر, ہے روشنی عالم چمکا ہے علی اصغر, ہے روشنی عالم میں چمکا ہے علی اصغر, ہے دین مبارک سب طیبہ کے مکین آئے, ہے دین مبارک سب طیبہ کے مکین آئے, کہتے ہیں کہ حیدر کا نقشہ ہے علی اصغر, کہتے ہیں کہ حیدر کا نقشہ ہے علی اصغر, ہے روشنی عالم میں چمکا ہے علی اصغر, جس کے لیے کوثر بھی چھلکے گا کناروں سے, جس کے لیے کوثر بھی چھلکے گا کناروں سے, ساجد وہی دنیا میں آیا ہے علی اصغر, ساجد وہی دنیا میں آیا ہے علی اصغر, ہے روشنی عالم میں چمکا ہے علی اصغر, شبیر کی آنکھوں کا تارا ہے علی اصغر,
महका है अली असगर ज़हरा के गुलशन में महका है अली असगर है रोशनी आलम में चमका है अली असगर صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے سونا لال علی اصغر سونا لال علی اصغر ہے رسالت ماب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے سونا لال علی اصغر سونا لال علی اصغر تیری سالت ماب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے جیتا چہرہ نورانیے نوری نور پیشانیے جیتا چہرہ نورانیے نوری نور پیشانیے سونا گلشن زہرا دا سونا گلشن زہرا دا ہے پھول گلاب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے سونا لال علی اصغر سونا لال علی اصغر ہے رسالت ماب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے آیا پتر رباب دائے تے حسین جناب دائے جیڑا دنیا تے جوڑ نہیں جیتے ورگا کوئی ہور نہیں جیتا دنیا تے جوڑ نہیں جیتے ورگا کوئی ہور نہیں علی
जनाब दाए सोना लाल अली असगर सोना लाल अली असगर है रिसालत माब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ए हुसैन जनाब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ए हुसैन जनाब दाए पाए रुतबे अली असगर लिखे की हसनैन अकबर पाए रुतबे अली असगर लिखे की हसनैन अकबर ए वारिस सौरभ दी ए वारिस सौरभ दी कुरान किताब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ए हुसैन जनाब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ए हुसैन जनाब दाए सोना लाल अली असगर सोना लाल अली असगर है रिसालत माब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ए हुसैन जनाब दाए आया पुत्र रुबाब दाए ते हुसैन जनाब दाए ते हुसैन जनाब दाए ते हुसैन जनाब दाए बहुत खूब, बहुत ज़बरदस्त, क्या ही कहने, वाकई बहुत खूब। कुछ समेट लिया आज आपने, सब कुछ समेट सब कुछ जोली में उधर से आ गया। वाह वाह, क्या आमद होती है। ये हमारी जो है ना वो इस्तिताअत नहीं है कि हम यहाँ पर बैठे और गुफ्तगू करें और हम वो समा बांधे, वो वहीं से होता है। ये और वहीं झोलियाँ से जो है भर ना के वो- लेके जा रहे हैं ऐसे ही है, ऐसे ही है। वसहबिही वबारिक वसल्लिम वअला आलिहि वसहबिही वबारिक वसल्लिम। जनाब अली असगर की आज बात हो रही है तो शेर मुझे भी याद आ गया, बिस्मिल्लाह। मुझे आप सुना दीजिए। किरदार का गाजी है पूरा तोल जो तोले, क्या कह रहे? किरदार का गाजी है पूरा तोल जो तोले, असगर कोई ईसा नहीं जो गोद में बोले, मैदान में बोलेगा ये भी तो अली है, वाह, वाह। मैदान में बोलेगा क्या कहने? ये भी तो अली है, वो मौला अली है, ये इब्ने अली। सुभान अल्लाह, जब इब्ने अली की बात सुभान होती अल्लाह, क्या है, कहने? मौला अली की औलादों की बात होती क्या है, कहने? तो वो रंग, वो किरदार, वो रूप, वो सब निखार, वो सब उतर के आता है, वो हैदरी, वो शुजात। तो हम उस पे जरा किरदार पे भी क्या बात कहने? करेंगे। जी ये जो भी मेरे भाइयों ने कलाम पढ़ा है, जी, जी। मुझे लगता है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो हलमिन की आवाज़ थी उस पे लब्बैक ही, बेशक। और मीडिया के थ्रू हम लब्बैक कह रहे हैं इमाम हुसैन, बेशक। अब तब हम नहीं थे, आज हम हैं, और आपके उस तिफले सगीर का जिक्र करके जिसके नाम और किरदार से दुनिया डरती है, और हमारे चैनल को शायद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ से बहुत अजीम करम नवाजी, यकीनन। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आप लोगों के यकीनन। तौफीकात में इजाफा बेशक। फरमाए। अगर हम जनाब अली असगर अलैहिस्सलाम की शुजाअत की बात करें तो करबला के खैबर का अली असगर है, करबला के खंदक का अली असगर हैं, और अली असगर अलैहिस्सलाम की मुस्कराहट ने ज़माने के यजीदियों के चेहरे पे तमाचा मार दिया है। बात शुजाअत की हो, अभी आपने बहुत खूबसूरत कलाम पढ़ा, बहुत खूब, क्या कहने? ईसा नहीं जो गोद में बोले। जब जनाब मरियम सलामुल्लाह अलैहा जनाब ईसा को लेकर आई थी, मरियम के कलाम से पहले, बीबी मरियम के कलाम से पहले, जनाब ईसा के कलाम से पहले जो यहूदी उलमा थे उस ज़माने में, तौरेत के मानने वाले, उन्होंने अंगुली उठा के इशारा किया, या उख्त हारून, ए हारून की बहन तूने किया क्या? सही। अभी मरियम बोली नहीं थी, अभी जनाब ईसा ने कलाम नहीं किया, कुरान की आयतें हैं। अल्लाह तबारक व तआला को उनका इशारा इतना बुरा लगा,
सूरह आले इमरान में फरमाया व बिकुफ्रिहिम व क़ौलिहिम अला मरियम बुहतानन अज़ीमा, जिन्होंने मरियम में सलामुल्लाह अलैहा पे उंगली उठाई वो काफर हो गए। व बिकुफ्रिहिम व क़ौलिहिम, जनाब मरियम पे तहमत क्यों लगाई? अभी मरियम को बोलने क्यों नहीं दिया? अभी ईसा को बोलने क्यों नहीं दिया? अभी मेरी मरियम, मेरी क़िद्दीसा, मेरी ताहिरा, मेरी मुतहरा बोली नहीं थी, तुम लोगों ने जुर्अत कैसी की उंगली उठाने की? अगर जनाब मरियम की शान में ये आयतें हैं तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जन्नत के सरदार हैं, नवासे रसूल हैं। करबला के मैदान में जब उमर साद जैसे मलऊन इमाम हुसैन को जुठलाने खड़े होते हैं तो असगर की मुस्कुराहटों ने कुरान की इस आयत पे सनद लगा दी। वाह, क्या कह रहे हैं, क्या बात। बड़ी खूबसूरती से खानम ने ये बात कही। मैं जनाब अली असगर के हवाले से जो ये ज़ात है 6 महीने का जो सिन है, इसमें अगर हम गौर से देखें ना तो 3 लेसन्स जो मेरे शऊर और अकल के मुताबिक जो समझ आते हैं वेरी क्विकली, वो 3 जो लेसन्स हैं वो ज़रूर, क्योंकि आज के दिन अगर हम कोई लेसन नहीं लेकर गए तो नामुकम्मल हो जाएगा आज का दिन। सबसे पहली बात मुस्कुराहट, वो ना सिर्फ बातिल के चेहरे के ऊपर, मैं समझूंगी शैतान बुजुर्ग के चेहरे पर तिफले हक ने ऐसा तमाचा मारा कि जिसकी लाली आज तक दुनिया देखती है और उस पे हंस रही है। ठीक है, एक तो ये बात। अब वो मुस्कुराहट भी एक बहुत बड़ा सिंबल है। वो मुस्कुराहट सिंबल इस तरह से कि कैसी भी परेशानी हो, कैसा ही बातिल क्यों ना आके खड़े हो, आपको चेहरे पे मुस्कुराहट लेकर जब आप हक पे हैं तो आप मुस्कुराते हैं, और कैसी भी कोई मुश्किल क्यों ना आ जाए आपने मुस्कुराहटों का दामन थाम के रखना है। कैसी भी कोई मुश्किल आ जाए, चाहे वो औरत हो, चाहे वो बच्चा हो, चाहे वो बुजुर्ग हो, चाहे वो किसी भी प्रोफेशन से ताल्लुक़ रखता हो, ये मिसाल हमें जनाब अली असगर से मिलती है। एक दूसरी बात कि जब हल मिन नासिर यंसुरना की बात आती है, जब मौला ने ये इस्तिग़ासा बुलंद किया तो लब्बैक या हुसैन सबसे पहले कहने वाला उस करबल के मैदान में जनाब अली असगर थे। और वो लब्बैक किस चीज़ की थी? वो अताअत हुज्जत खुदा की थी, कि चाहे इट डजंट मैटर कि कोई 6 महीने का हो या कोई 60 साल का हो, जब बात आती है हुज्जत खुदा की इत्तबा करने की, अताअत करने की, तो हर किसी ने हाथ बुलंद करके लब्बैक या हुसैन कहना है। और तीसरी और बहुत अहम बात जो आज की, अब कल से वुमेंस डे भी स्टार्ट हो रहा है, आज की औरत के लिए एक बहुत बड़ा पैगाम है कि जिसने तरबियत जनाब अली असगर शिक में मादर से लेके करबला के मैदान में 6 माह तक कैसी की, कि जब जनाब सुगरा की गोद में है मदीने में और नहीं आ रहे मोहब्बत की वजह से, तो इमाम हुसैन आते हैं जनाब अली असगर के पास, क्या कहते हैं कि हुमक के छोटा सा जो बच्चा है वो उनकी गोद में आता है। ये तरबियत मादर है, एक लम्हा। दूसरा लम्हा कि जिस वक्त आप वही हल में नासिर यंसुरना की आवाज़ के ऊपर, ये भी तरबियत मादर है। और उसके बाद जब तीसरा मरहला, जब शहादत से पहले जब मौला के हाथ में है, तो किस तरह से उन्होंने बुलंद हो के, ये भी माँ की तरबियत है, वो जो तीर है वो अपने गले के ऊपर लिया है। मैं यहाँ पर सिर्फ चंद लम्हात और लूँगी कि जनाब बीबी सकीना अलैहिस्सलाम ने जनाब सैयद सज्जाद से पूछा था कि मुख्तलिफ दर्जे होते हैं आपकी प्यास के, तो जो तीसरा दर्जा इमाम सैयद सज्जाद जनाब अली असगर की प्यास का बयान करते हुए फरमाते हैं कि एक दर्जा ऐसा आता है प्यास का कि जब इंसान का मुंह जो है वो बंद होता है और खुलता है, बंद होता है और खुलता है, जिस तरह से मछली अपने मुंह को खोलती और बंद करती है। और मेरा जनाब अली असगर उस वक्त प्यास के उस दर्जे पे था। ये सारी कुर्बानी जो जनाब अली असगर ने दी अपने वालिद मोहतरम के हाथ के ऊपर, ये एक सबक है इस्लाम के लिए, ये सबक है इंसानों के लिए, ये सबक है मुसलमानों के लिए, कि कोई भी दौर आ जाए, जब बात आती है इमाम की, जब बात आती है हादिये बरहक की, जब बात आती है रहनुमाए हादिये रब्बानी की, तो किस तरह से हमें सबको लब्बैक देखिए ना। अब बात यह है कि इतना छोटा बच्चा, जब इतना छोटा बच्चा हो तो सबसे पहले ये होता है ना कि उसको प्रोटेक्ट इतना किया जाता है कि नहीं ऐसा नहीं करना, कहीं गिर ना जाए, कहीं लग ना जाए। आप मैदान जंग में हैं तो माँ बाप का किरदार फिर क्या है? और फिर मैं सिर्फ छोटी सी एक और बात करना चाहूँगी, ये ज़रूरी बात वो ये कि अगर ये जो हुसैनियत की जो
قربانی ہے. یہ اگر وہ نیزے پہ سر جناب علی اصغر بلند نہ ہوتا تو کبھی جب باغی نعوذ باللہ کہا جا رہا تھا تو وہ چھوٹا سر ہی تھا, وہ سر صغیر ہی تھا کہ جس نے ہر کسی کو یہ بات بتا دی کہ یہ جو قافلہ جا رہا ہے یہ حق والوں کا قافلہ ہے. ایسا ہی ہے پروفیسر صاحب. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈر تھا اپنی اہل بیت کے معاملے میں کہ ان کے ساتھ, اور علم تھا, وہ اس علم کی بنیاد پر ڈر تھا. حدیث صحیح ہے, آقا علیہ السلام فرماتے تھے اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی, اذکرکم اللہ فی اہل بیتی. 3 بار حضور نے فرمایا میں اپنے اہل بیت کے معاملے میں تمہیں اللہ کی یاد دلاتا ہوں. اہل بیت سے محبت وہی کرے گا جسے اللہ یاد ہوگا, اہل بیت سے تعلق اسی کا ہوگا جسے اللہ یاد ہوگا. یہ تو اللہ کو بھولے ہوئے لوگ تھے, دنیا دار تھے, دنیا کی اس سفلی دنیا کے پیچھے مارے ہوئے لوگ, اپنے چند روزہ حکمرانی کی خاطر اپنا دین قربان کر دیا, اپنی متاع عزیز تعلق مصطفیٰ قربان کر دیا اس چند روزہ زندگی پر. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے کل قیامت کو پیش نہیں ہو پائیں گے. یہ بات یاد رکھنے والی ہے. ایک بچے نے پاؤں رگڑے تو اللہ نے پانی نکال دیا. اللہ اللہ. آب زمزم آج تک نہیں رکا. وہ مصطفیٰ کے بابا تھے اسماعیل, وہ نور مصطفیٰ کے امین تھے. آج مصطفیٰ کا بیٹا ہے. اولاد آبا و اجداد سے بھی بڑھ کے پیاری ہوتی ہے. اس بچے کے لیے بھی پانی نکل سکتا تھا. وہاں بچے کو بچا کے دین بچتا تھا, یہاں بچے کو قربان کر کے دین بچانا تھا. امام حسین کا یہ بیٹا اگر قربان نہ ہوتا, یہ بات یاد رکھنے والی ہے, اپنے بچوں کے خون سے کربلا کے ریگزار پر کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. حسین نے ایسا لکھا, مٹانے والوں کی نسلیں مٹ گئیں, وہ کلمہ نہیں مٹا. حقہ کے بنا لا الہ ہست حسین, لا الہ کی بنیاد امام حسین نے رکھنی تھی, اور اس کے لیے یہ علی اصغر, یہ علی اکبر, یہ محمد, یہ اون, یہ عباس, یہ ساروں کا خون کلمہ لکھ رہا تھا. اور یہ لوگ کیسے ہٹ جاتے کہ ان کے نانا نے بدر میں کلمہ, حنین میں کلمہ, اور یعنی آپ کہہ لیں کہ ایک خیبر میں کلمہ. یہ حضور کے خون کے وارث تھے. سیدنا امام حسین علیہ السلام حضور علیہ السلام کی یعنی مبارک پیٹھ پہ سوار ہوتے تو حضور ان کے لیے سجدے لمبے کر دیتے. حضور جانتے تھے کہ قیامت تک خدا کو سجدے اگر لوگ کریں گے تو اس حسین کی قربانی کے صدقے کریں گے, اور یہ قربانی قیامت تک زندہ رہے گی. بالکل ایسے ہی. تو چونکہ آج ہم یوم ولادت منا رہے تھے تو بڑی زبردست اور بڑی سیر حاصل گفتگو رہی, اور آج کے دور کے حساب سے ہم دیکھیں نا کہ اگر ان چیزوں کو سمجھیں, ان کو انڈرسٹینڈنگز ملیں. ہم یہاں پر گفتگو اسی لیے کرتے ہیں کہ ہم سب ان سے جو ہے نا وہ اڈاپٹ کر سکیں, چیزوں کو سمجھ سکیں اور اپنی زندگیاں بہتر کر سکیں. آپ سب کا بہت شکریہ, کیونکہ وقت اتنی جلدی گزر جاتا ہے, پتہ ہی نہیں چلتا ہے. وصحبه وبارك وسلم.